अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन। गुज़श्ता दिनों मुफ्ती अब्दुल कवी ने एक न्यूज़ चैनल पर एक इंटरव्यू रिकॉर्ड करवाया। तो उससे एक एंकर ने ये सवाल किया कि पाकिस्तान के अंदर और इस्लाम के अंदर जो जिना की जो सज़ा है वो क्या है, यानी पाकिस्तान के आइन के तहत जो जिना की है सज़ा है वो क्या है। और इसी तरह मुफ्ती साहब से और भी सवालात किए गए कि जी आपके बारे में लोग कहते हैं कि जी आप दुबई में जाते हैं, कोई बुरे काम करते हैं, तो आप उसके बारे में क्या कहते हैं। तो मुफ्ती साहब ने उसका क्या जवाब दिया। और इसी तरह मुफ्ती साहब से उसने ये भी सवाल किया कि अगर कोई किसी नामहरम से बोसो किनार करता है तो उसके बारे में क्या हुक्म है। तो मुफ्ती साहब ने उसके मुतल्लिक भी जवाब बताया। तो अब मुफ्ती साहब ने क्या गुल खिलाए, क्या बात की, आप खुद मुफ्ती साहब की ज़बानी समात करें। में इस्लामी कानून में, बल्कि मैं कहूँगा आपकी शरीयत में, ठीक है, क्योंकि आपके दलाइल थोड़े मुख्तलिफ होते हैं। गैर महरम औरत से बोसो किनार करना पहली बात, और जना करना, अब इसकी भी आपने अपने हिसाब से निकालना है। पाकिस्तान के कानून में और शरीयत की रूह से क्या सज़ा है। मोहतरमा जो किसी के निकाह में न हो, बाहमी रजामंदी से आप एक मामला तय करते हैं बगैर वक्त के तयन के, वो जिना नहीं है, जिना नहीं है, जिना नहीं है, हर चीज को जिना बना देते हो आप। मुफ्ती साहब सारी दुनिया आप पे इल्जाम लगा रही, जवाब दें जरा फिर। तो मैं दे दो रहा हूँ। हाँ, वो कहते हैं कहते हैं दुबई में अरब में जाके सारा काम ही आप ये करते हैं, बताएं फिर। अल्हम्दुलिल्लाह सारा काम वो कहते हैं सुने। जी नाजरीन, आपने समात किया कि मुफ्ती साहब से उसने ये सवाल किया एंकर ने कि जी गैर महरम औरत से बोसों किनार करना और जिना करना पाकिस्तान के कानून में और शरीयत की रूह से उसकी क्या सज़ा है। तो मुफ्ती साहब ने उसके जवाब में क्या कहा कि जो मोहतरमा किसी के निकाह में ना हो, बाहमी रजामंदी से एक मामला तय करना बगैर वक़्त के तयन के, वो जिना नहीं है, वो जिना नहीं है, वो जिना नहीं है। और इसी तरह फिर मुफ्ती साहब से एक और सवाल किया गया कि सारी दुनिया पर इल्ज़ाम लगाती है कि जो उसका अब आप जवाब दें। तो मुफ्ती साहब ने से उसने ये भी सवाल किया कि जी आप दुबई में जाते हैं तो दुनिया आपके ऊपर सारी इल्ज़ाम लगाती है, तो आप उसका क्या जवाब देंगे, आप क्या ये काम करते हैं। तो मुफ्ती साहब ने आगे से जवाब दिया जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो सबसे पहले तो हम इस मामले में गौर करेंगे कि जो पाकिस्तान में जिना की जो सज़ा है वो क्या है। कि पाकिस्तान के अंदर जो जिना की सज़ा है, जो पाकिस्तान के आर्डिनेंस 1979 के तहत जो जिना है वो एक जुर्म है। और जो माहिर कवानीन जो है वो बयान करते हैं कि इफ़ ही और शी इज़ अ मोहसन बी स्टैंड टू डेथ एट अ पब्लिक प्लेस, कि अगर जो जिना करने वाला या जिना करने वाली मोहसन है तो उनको क्या किया जाएगा, संसार किया जाएगा पब्लिक प्लेस पर। और इसी तरह उन्होंने ये भी बयान किया कि इफ ही और शी इज नॉट मोहसन बी पनिश एट अ पब्लिक प्लेस विद वीपिंग नंबरिंग 100 स्ट्राइप्स, कि अगर वो मोहसन नहीं है तो उनको 100 कोड़े मारे जाएंगे। तो ये क्या है, ये जिना की ये सज़ा बयान की गई। पाकिस्तान के जो कवानीन है, पाकिस्तान का जो ऑर्डिनेंस है 1979 के तहत जो जिना की सज़ा है वो ये बयान की गई। और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला की किताब कुरान मजीद में देखा जाए तो अल्लाह तबारक व तआला ने क्या इरशाद फरमाया, अज़्ज़ानियत वज़्ज़ानी फजलिदू कुल्ला वाहिद मिनहुमा मियत जल्दा, कि जो जिना करने वाली औरत और जिना करने वाला मर्द हो तो उनमें हर एक को 100 कोड़े लगाओ। तो अब ये जो जिना की एक हद बयान की गई कि जो जिना करने वाला है या जिना करने वाली है उसको 100 कोड़े लगाए जाएं। याद रखें कि ये जो सज़ा बयान की गई ये उसके लिए बयान की गई जो गैर मोहसन हो। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक शख्स आया जो कबीला असलम से उसका ताल्लुक था। तो उसने आकर अर्ज की, या रसूल अल्लाह मैंने जिना किया है। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उससे एराज फरमाया। बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक है, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे एराज फरमाया तो उन्होंने अपने ऊपर 4 दफ़ा गवाही कायम की। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हल बैका मजनून, क्या तुम मजनून तो नहीं हो। तो फिर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये भी सवाल फरमाया कि हल अहसनता, क्या तुम मोहसन हो। तो उन्होंने कहा नाम, जी मैं मोहसन हूँ। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको रजम करने का हुक्म इरशाद फरमाया। यानी जो मोहसन हो वो जिना करे
تو اس کے بارے میں شریعت کا حکم یہ ہے کہ اس کو رجم کیا جائے، اور جو غیر محسن ہو اس کے بارے میں شریعت کا یہ حکم ہے کہ اس کو 100 کوڑے لگائے جائیں۔ تو اب مفتی صاحب سے سوال تو یہ کیا گیا تھا کہ پاکستان کے قوانین میں کیا سزا ہے، اور اسلام کے تحت، شریعت اسلامیہ کے تحت دیکھا جائے تو زنا کی کیا سزا ہے۔ تو انہوں نے اس کا جواب نہیں دیا، بلکہ انہوں نے یوں ظاہر کرنا چاہا کہ جو یہ آپس میں آپ معاملات طے کر لیں بغیر وقت کے تعین کے، باہمی رضامندی سے، تو اور وہ محترمہ جو کسی کے نکاح میں نہ ہو، تو اب آپ جو مرضی کرتے رہیں تو یہ زنا میں نہیں ہوگا۔ ان کا بیان اس چیز پر دلالت کر رہا ہے کہ یہ جی زنا نہیں ہے، حالانکہ جو مفتی صاحب نے جو بیان دیا یہ ایک نہایت ہی غیر ذمہ دارانہ بیان ہے، اور یہ بیان وہ ہے کہ جو زنا کا ایک دروازہ کھول رہا ہے۔ تو لہٰذا یہ جو معاملہ ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کی نافرمانی ہے، اور باقاعدہ اس پر ایک حد نافذ کی گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک حکم ہے کہ اگر کوئی شخص ایسا کام کرے گا اس پر زنا کی حد لگائی جائے گی۔ اور پھر دوسرا ان سے یہ بھی سوال کیا گیا کہ لوگ آپ پر الزام لگاتے ہیں کہ جی آپ جاتے ہیں یہ معاملات کرتے ہیں، تو انہوں نے آگے سے یہ بات کا اظہار کیا جی الحمدللہ، یعنی یہ ظاہر کروایا کہ جی میں واقعی یہ کام کرتا ہوں۔ تو یہ کہہ لیں کہ ایک نہایت ہی جرت کے ساتھ جو بیان کیا جا رہا ہے کہ جی، اور ذرا بر بھی اس کے اندر حیا کا مظاہرہ نہیں کیا جا رہا، بے حیائی دکھائی جا رہی ہے، اور یوں ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جی میں یہ کام کرتا ہوں، اور باقاعدہ اس پر الحمدللہ کہہ رہے ہیں۔ ایک گناہ کا کام کرنا اور پھر اس پر الحمدللہ کہنا۔ آج اس کے متعلق بھی ہم سماعت کر لیتے ہیں، بحر الرائق میں ہے وَيَكْفُرُ بِتَسْمِيَتِهِ عِنْدَ أَكْلِ الْحَرَامِ أَوْ فِعْلِ حَرَامٍ كَالزِّنَا وَاخْتَلَفَ فِي تَحْرِيمِهِ عِنْدَ الْفَرَاغِ مِنْهُ، کہ حرام کھانے کے وقت یا حرام فعل کے وقت تسمیہ کہنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لینا، یہ کفر ہے۔ اور اسی طرح جس طرح کہ انہوں نے فعل حرام کی مثال بیان کی، جس طرح کہ زنا، ہاں ان کام کو کرنے کے بعد الحمدللہ کہنا، اللہ کی حمد کرنا، اس کے بارے میں فقہا کا اختلاف ہے کہ ایسا کرنے والا کافر ہے یا نہیں ہے۔ بہرحال وہ گناہ گار ہے جو شخص ایسے الفاظ کہتا ہے۔ تو یہ جو بار بار نعرہ لگایا جاتا ہے مفتی عبدالقوی ایک جرت کا نام ہے، تو یہ جو جرت ہے آپ ساری کی ساری اس معاملے میں ظاہر کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کے مقابلے میں، حکم کے مقابلے میں یہ ظاہر کر رہے ہو جی جو زنا ہے یہ زنا نہیں ہے، تو جی آپ باہمی رضامندی کے ساتھ جو مرضی کرتے رہیں۔ تو یہ نہایت ہی ایک غیر ذمہ دارانہ بیان ہے، اور یہ اسلام کے خلاف بیان ہے، اور یہ زنا کا دروازہ کھولنے کے مترادف ہے جو مفتی عبدالقوی کا بیان ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو سوال کیا گیا کہ جی دنیا آپ پر الزام لگاتی ہے، آپ اس کے بارے میں، تو اس پر بھی انہوں نے الحمدللہ کا اظہار کیا۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کے خلاف ورزی کرنا، اور پھر اتنی فحش چیز کا ارتکاب کرنا، اور سرعام اس کا ارتکاب کرنا، اور باقاعدہ کہہ دینا کہ جی یہ زنا نہیں ہے، یہ ایک بڑی اعلیٰ درجے کی ایک بے حیائی ہے، اور جس کے بارے میں وہ فخر سے کہہ رہے ہیں کہ جی یہ زنا نہیں ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان بالکل جو اس پر صادق آتا ہے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، کہ جب انسان بے حیا ہو جائے تو وہ جو چاہے کرے، کہ جب حیا نہ ہو۔ تو اب یہ جو معاملہ ہے کہ ایسی باتیں کر دینا اور یہ کہہ دینا کہ جی یہ زنا نہیں ہے، تو پھر یہ تو یہی ظاہر کر رہا ہے کہ جس بندے کے اندر حیا نہ ہو وہی یہ باتیں کرتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عقل سلیم عطا کرے، ہمیں صراط مستقیم پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسے لوگوں کو بھی ہدایت عطا فرمائے کہ جو لوگ اس طرح کے دعوے کرتے ہیں اور باقاعدہ بے حیائی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔